अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मेरा नाम है केसर बास और हम पॉलिटिकल साइंस की लेक्चर सीरीज जो है वो स्टार्ट किए हुए हैं। और आज का जो हमारा पॉलिटिकल थिंकर जिसको हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है अबू नसर अल फाराबी। मुस्लिम पॉलिटिकल थिंकर्स में से ये फर्स्ट पॉलिटिकल थिंकर है जिसको हम डिस्कस करने जा रहे हैं। और इस शॉर्ट सी वीडियो में मैं कोशिश करूँगा कि जो मेन कॉन्सेप्ट्स हैं उसके ऊपर हम ब्रीफली जो है वो बात करें। सबसे पहले अगर हम अब अबू नसर अल फाराबी को देखें तो इसको सेकंड टीचर या मुअल्लिम उस्सानी कहा जाता है। एरिस्टोटल बीइंग द फर्स्ट टीचर, जिसको ग्रीक जो है और अरेबिक खास तौर पर अरेबिक वर्ड के अंदर उसको फर्स्ट टीचर कहा जाता था, और अल फाराबी को सेकंड टीचर कहा जाता है। इसकी डिस्टिंक्शन ये है कि इसने फिलॉसफी और रेवोल्यूशन को, यानी थ्योलॉजी को और फिलॉसफी को, दोनों को कंबाइन करने की कोशिश की है। इसकी ये कोशिश थी कि हम इस्लामिक प्रिंसिपल्स को देखते हुए हम जो ग्रीक के आइडियाज और तजुर्बात हैं उनको इकट्ठा करके दोबारा से हम ग्रीक की फिलॉसफी को इस्लामिक वर्ल्ड के अंदर प्रैक्टिस करें। तो उसके लिए इसको यही कहा जाता है कि इसके जो थॉट्स हैं वो न्यू प्लेटोनिक थॉट हैं, नौ अफलातूनी जो ख्यालात हैं वो हैं। सबसे पहले हमें ग्रीक्स के यहाँ इंडिस्पेंसिबिलिटी ऑफ स्टेट मिलती है, यानी स्टेट का एक लाजमी जो कंट्रीब्यूशन है, या स्टेट जो है वो इंडिविजुअल की और कलेक्टिव जो लोग हैं उनकी मोरल परफेक्शन के लिए लाजिम है। तो यही बात हमें अल फाराबी के यहाँ नजर आती है कि एक इंडिविजुअल रियासत से हटकर जो है वो अपने आप को मोरल डेवलपमेंट या पूरी सोसाइटी की डेवलपमेंट नहीं कर सकते। हमें ज़रूरत है रियासत की, और उस रियासत के अंदर रहते हुए भी हम ये काम कर सकते हैं। बुनियादी मकसद क्या है? वो है अटेनमेंट ऑफ सादा या हैप्पीनेस। हैप्पीनेस, ये जिसको अरेबिक में सादा का वर्ड इसने इस्तेमाल किया है, इसको ये डिस्क्राइब करता है कि जैसे क्रिश्चियनिटी के यहाँ लाइफ हियर आफ्टर पे ही फोकस किया जाता है, या कुछ ऐसे जो है वो थिंकर्स हैं जो कि सिर्फ इस वर्ड के ऊपर फोकस करते हैं। अल फाराबी का ये नुक्ता नजर है कि हमें टू फोल्ड हैप्पीनेस के ऊपर काम करना चाहिए, यानी इस दुनिया के अंदर भी कामयाब हो और आखिरत के अंदर, यानी लाइफ हियर आफ्टर, जिसके ऊपर मुस्लिम जो है वो बिलीव करते हैं। दरअसल हम ये कह सकते हैं कि इसने ग्रीक पॉलिटिकल थॉट को दरअसल इस्लामाइज्ड किया है, उसको एक इस्लामिक कॉन्टेक्स्ट के अंदर जो है वो इंप्लीमेंट करने की कोशिश की है। तो रियासत का जो एक रोल है वो अल फाराबी के नज़दीक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दूसरा कॉन्सेप्ट जो इसका हमें मिलता है वो है रईसुल अव्वल का कॉन्सेप्ट, जो कि हम फिलोसोफर किंग का कॉन्सेप्ट प्लेटो के यहाँ देखते हैं। वही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में मुस्लिम वर्ल्ड के अंदर रईसुल अव्वल का कॉन्सेप्ट देता है अल फाराबी। रईसुल अव्वल यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो नजरियात और प्रैक्टिस पेश की अरेबिक वर्ल्ड में और पूरी दुनिया के अंदर एग्जाम्पल पेश की, हमें उन प्रिंसिपल्स को फॉलो करना चाहिए, और जितना ज्यादा हम उन प्रिंसिपल्स के करीब कर जाते हैं उतनी हम जो है अपनी रियासत की परफेक्शन की तरफ जो है वो जा रहे होते हैं। लिहाजा रईसुल अव्वल और रईसुल अव्वल की क्वालिटीज क्या हैं? तो हम रईसुल अव्वल की बात कर रहे थे, जिसको फिलोसोफर किंग कहा जाता है, और जिस तरह से प्लेटो ने आइडियल स्टेट का कॉन्सेप्ट दिया, अल फाराबी ने जो है वो उसको मदीना अल फाज़िला का नाम दिया। मदीना अल फाज़िला, फजीलत वाला मदीना, यानी अरेबिक के अंदर जिसको शहर कहा जाता है। हम वो एक आइडियल रियासत कैसे जो है उसको एक प्रैक्टिस की फॉर्म में लेके आ सकते हैं, उसके लिए हमें वो तमाम प्रिंसिपल्स चाहिए। जैसा कि इस्लामिक एक कॉन्सेप्ट है कि अल उलमा वरसतुल अंबिया, उलमा जो हैं वो वारिस हैं अंबिया के। अल फाराबी कहता है कि नहीं, फिलोसोफर्स जो हैं वो दरअसल वारिस हैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम ट्रेडिशंस के। जब तक आप फिलोसफी के उन प्रिंसिपल्स को अप्लाई नहीं करते, आप इवन मजहब की लॉजिक को भी समझने से कासिर हैं। लिहाजा ये फर्स्ट आप कह सकते हैं कि इस्लामिक पॉलिटिकल थिंकर है जिसने ग्रीक की फिलोसफी को समझा, अरेबिक वर्ल्ड के अंदर इंट्रोड्यूस करवाया, और उन तमाम नजरियात को रीजनरेट होने का मौका दिया, और किस तरह से हम उनको कुछ चेंजेस के साथ जो है वो इस्लामिक वर्ल्ड के अंदर इंप्लीमेंट कर सकते हैं, और एट ए टाइम दोनों वर्ल्ड्स को, यानी इस टेम्पोरल वर्ल्ड को भी अहमियत दी और जो लाइफ हियर आफ्टर है उसको भी उसने अहमियत दी। तो इसी मेन एक कॉन्टेक्स्ट के ऊपर क्वेश्चन आता है कि मदीना अल फाज़िला या न्यू प्लेटोनिक थॉट के ऊपर ये रईसुल अव्वल क्या है, ये इसका सादा का कॉन्सेप्ट क्या है। तो ये तमाम पॉलिटिकल जो मुस्लिम पॉलिटिकल थिंकर्स हैं उनकी जो बुनियाद हमें नजर आती है वो दरअसल अल फाराबी के इस कॉन्सेप्ट के अंदर नजर आती है कि एक रियासत जो कि आइडियल रियासत जो कि मदीना अल फाज़िला है, और इसी चीज को बुनियाद बनाकर
जैसा कि एरिस्टोटल या इवन प्लेटो के यहाँ भी हमें एक कंपैरेटिव अप्रोच मिलती है तमाम रियासतों को जो है वो कंपेयर करके कि कौन सी बेहतर रियासत है, तो अल-फराबी ने भी बहुत सी रियासतों की अक़साम बताई हैं और फिर उनको कंपेयर करके हमें बताया है, जैसे स्टेट ऑफ नादला और इसी तरह से करमा स्टेट, ये तमाम की तमाम वो स्टेट्स की काइंड्स हैं कि जिनके मुख्तलिफ फंक्शंस हैं और मुख्तलिफ कंट्रीब्यूशंस हैं, लेकिन उनमें से बेहतर कौन सी रियासत हो सकती है उसको अल-फराबी जो है मदीना अल-फाज़िला का नाम देते हैं। उसके अंदर फिलोसोफर किंग या इवन फिलोसोफर किंग से भी बियॉन्ड जो क्वालिटीज हैं वो रईसुल अव्वल की होंगी, और उसका हमें अल्टीमेट मकसद क्या होगा, वो है अटेनमेंट ऑफ हैप्पीनेस या सादा का हुसूल जो है। तो यहाँ पर हम अपने इस वीडियो का इख्तिताम करते हैं। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है कैसर अब्बास और हम स्कोप सीसीएस क्लब की पॉलिटिकल साइंस की जो मुस्लिम पॉलिटिकल थिंकर्स हैं उसकी सीरीज के सेकंड जो पॉलिटिकल थिंकर्स हैं उसके ऊपर आज बात करेंगे। सेकंड जो हमारे पॉलिटिकल थिंकर हैं वो अल-मावर्दी हैं, जो कि बहुत बड़े कानूनदान थे और बेसिकली इस्लामिक जूरिस्प्रूडेंस के ऊपर बहुत बड़ा नाम है इनका। इनकी शुरा आफाक बुक जो है अल-अहकाम सुल्तानिया, यानी रियासत के अमूर को चलाया कैसे जाता है और उसकी लीगल जस्टिफिकेशन। अगर हम कॉन्टेक्स्ट की बात करें तो खास तौर पर मुस्लिम पॉलिटिकल थिंकर्स के यहाँ आपको जो सेंट्रल चीज मिलती है वो है खिलाफत की एस्टेब्लिशमेंट। खलीफा किस तरह से मुंतखब होता है, उसको हटाया जा सकता है या नहीं हटाया जा सकता, उसकी क्वालिटीज क्या होती हैं, उसकी जो है उसकी जिम्मेदारियां क्या हैं, कुरान और सुन्नत के अहकामात क्या हैं उस खलीफा के बारे में। तो सेंट्रल जो थीम हमें नजर आता है वो खलीफा का ही होता है। अब्बासिद खिलाफत के अंदर जब मावर्दी जो है वो एक अपना इस्लामिक जो रूलर्स थे उनके एक एडवाइजर के तौर पर काम कर रहे थे, तो उस वक्त खास तौर पर आउटस्कर्ट्स के अंदर या इस्लामिक रियासत जितनी भी थी उसके अंदर जो ईरान के अंदर मुवाहिद थे या इजिप्ट के अंदर फातिमिद थे, ये बहुत ज्यादा जो है वो प्रेशराइज कर रहे थे सेंट्रल रिजीम को। उस सेंट्रल रिजीम के इन डिटेक्टर से बचने के लिए और उसकी अथॉरिटी को दोबारा रीइंफोर्स करने के लिए अल-मावर्दी ने जो एक खिलाफत की एक थ्योरी प्रेजेंट की, बेसिकली उसी पे ही हमारे सीएसएस के अंदर क्वेश्चन पूछा जाता है कि खिलाफत की जो है मावर्दी की थ्योरी क्या है। अगर हम इसको देखें तो बुनियादी जो क्वेश्चन है वही कि खलीफा की अपॉइंटमेंट क्या होगी। फॉर एग्जांपल अगर हम एलिजिबिलिटी के ऊपर बात करें तो क्या वो कुरैशी होगा या नॉन कुरैशी होगा। अगर कुरैशी होगा तो उसमें से क्या वो अलवी होगा या नॉन अलवाइट होगा, यानी हजरत अली की जो औलाद है फातिमी उससे होगा या उससे नहीं होगा। उसकी अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मुंतखब होता है तो उसके बाद उसके इलेक्टर्स कौन से होंगे, उसके वोटर्स कौन से हो सकते हैं। क्या वो जो सिर्फ कैपिटल के लोग हैं वही वोट कास्ट कर सकेंगे या बाकी भी कर सकते हैं। क्या जो है वो एक रिस्ट्रिक्टेड फ्रेंचाइज होगी या जो आज के दौर की यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज है कि हर बंदा वोट कास्ट कर सकता है, उसके क्राइटेरिया के ऊपर आप इंतखाब करेंगे। क्या उसके अंदर जो नॉन मुस्लिम्स हैं एक कम्युनिटी के अंदर रहते हुए वो भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो उसकी जो अपॉइंटमेंट है फर्स्ट इस पे बात होती है। फिर उसके बाद उसकी क्वालिटीज क्या होनी चाहिए, उसके पास इल्म होना चाहिए। खास तौर पर इस्लामिक थिंकर्स के यहाँ उसके यहाँ जस्टिस या अदल या इंसाफ के तकाज़ों को लाजमी पूरा करता हो, और उसके पास मजहब का इल्म होना चाहिए। और इस मजहब के इल्म के साथ साथ वो जो पुरानी उलूम है और हदीस का इल्म है उसको वो प्रैक्टिस करता हो। तो ये कुछ क्वालिटीज हैं। उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज आ जाएंगी कि उसका काम क्या है कि वो अदल करे, वो तमाम की तमाम जो रियासत के कमजोर लोग हैं उनकी जो है वो वेलफेयर के लिए काम करे। उसको क्या हटाया जा सकता है या नहीं हटाया जा सकता, यानी उसके खिलाफ रेवोल्यूशन। आमतौर पर हम वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट के अंदर रेवोल्यूशन की बात जो है वो कॉमन देखते हैं, लेकिन इस्लामिक कॉन्सेप्ट के अंदर रेवोल्यूशन को बड़ा रिस्ट्रिक्ट किया गया है कि यू कैन नॉट गो अगेंस्ट योर आपका जो खलीफा है या जो हाकिम वक्त है। हाँ, कुछ सूरत हाल है जिनमें आप जा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल वो मेंटल जो उसकी फैकल्टी है उसको खो बैठता है, फिर उसके बाद उसका फिजिकली अगर वो फिट नहीं है, और ऐसा हुआ। और एक इंटरेस्टिंग बात की तारीख के अंदर ये बताया गया कि मुसलमान जो खलीफा है वो फिजिकली फिट हो, लेकिन बहुत सारे भाइयों ने और रिश्तेदारों ने अपने बहुत सारे जो
कॉम्पिटिटर्स थे उनकी आंखें निकाल दी, उनके हाथ तोड़ दिए, उनको किसी न किसी तरीके से इनकैपेसिटेट कर दिया, उनको जो है वो उस ओहदे की जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उससे हटाने के लिए ऐसे जो है वो बहुत सारे तारीख में हमें वाकयात मिलते हैं। तो अल-मावर्दी ने कानूनी तौर पर खलीफा की जस्टिफिकेशन प्रेजेंट करने की कोशिश की है और ये कोशिश की है कि अब्बासिद खिलाफत के अंदर जो खलीफा है उसके साथ तमाम जो रियासतें हैं, छोटे छोटे जो प्रोविंसेस की सूरत में हैं, उनके जो गवर्नर्स हैं, उनकी जो रिलीजियस जो उनकी एक एफिलिएशन है वो लाजिम है। जैसा कि मुगल्स के यहाँ भी आप तारीख के अंदर जानते हैं कि हमें ऑटोमन एम्पायर के अंदर भी कुछ उनके टाइटल्स को रिकॉग्नाइज करना या उनको कुछ जो है वो तोहफे तोहफे भेजकर अपनी जस्टिफिकेशन खास तौर पर ये निकालना कि हम खलीफा की बात को मानते हैं। ये ऐसा मामला हुआ क्यों? दरअसल वाहिद ईरान के अंदर ज़ाहिर है शियाइट स्कूल ऑफ थॉट को जो है वो फॉलो किया जाता था और अब्बासिद जो है वो सुन्नी स्कूल ऑफ थॉट को फॉलो करते थे। तो ये कुछ क्लैशेस थे और उसके साथ साथ अब्बासिद खिलाफत की कमजोरी की वजह से हमें साइड्स के ऊपर कुछ ऐसी रेबेलियंस मिलती हैं कि जिनको क्रश करने के लिए हमें जस्टिफिकेशन की जरूरत थी और वो जस्टिफिकेशन लीगल और वो जस्टिफिकेशन कॉन्स्टिट्यूशनल और वो जूरिस्प्रूडेंस और उसकी इस्लामिक जो रिसोर्सेज हैं उनसे एक जस्टिफिकेशन प्रेजेंट करना। अल-मावर्दी ने ये काम जो है वो बड़े एहसन तरीके से किया है कि अपने उस हाकिम वक्त या खलीफा के लिए जो है जस्टिफिकेशन तलाश की है कि तमाम मुसलमान जितनी भी बड़ी रियासत है उनके ऊपर लाजिम है कि वो उस हाकिम वक्त की बात को माने और उसकी बात को जो है वो प्रैक्टिस किया जाए और उसकी रीइंफोर्समेंट की जाए। बाकी ये छोटे छोटे सेगमेंट्स हैं दरअसल कि वो खलीफा अपॉइंट कैसे होगा और उसको फिर हटाया कैसे जा सकता है। जैसा कि इसमें ये भी है कि वो टाइटल कौन से इस्तेमाल करेगा, खलीफातुल्लाह होगा या खलीफातुर रसूलुल्लाह होगा। जैसा कि अबू बकर सिद्दीक ने ये मना किया कि आप खलीफातुल्लाह नहीं हो सकते, अल्लाह के डिप्टी नहीं हो सकते, आप खलीफातुर रसूलुल्लाह हो सकते हैं, आप रसूल को रिप्रेजेंट करते हैं। तो इस तरह की तमाम अगेन जो सेंट्रल पॉइंट है वो है जस्टिफिकेशन ऑफ खिलाफत जो कि एक लीगल तरीके से की जाए। तो ये कॉन्सेप्ट है अल-मावर्दी का। उम्मीद है आपको इंशाल्लाह ये वीडियो हेल्पफुल साबित होगी और अगर मजीद आपको रहनुमाई दरकार हो तो नीचे हमने अपना कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, आप उस पर किसी भी वक्त जो है वो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और इंशाल्लाह हम आपकी हेल्प करेंगे। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है कैसर अब्बास और आप हमारा स्कोप सीएसएस क्लब के पॉलिटिकल साइंस के इस्लामिक पॉलिटिकल थिंकर्स की सीरीज़ देख रहे हैं। इसके साथ ही मैं एक अनाउंसमेंट कर दूं कि जो पॉलिटिकल थिंकर्स मैंने यहाँ पर कंप्लीट किए हैं उसके बाद जो रिमेनिंग हमारे पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज़ हैं या पॉलिटिकल कॉन्सेप्ट्स हैं वो एहतिशाम जान भट्ट साहब जो है वो रिकॉर्ड करवाएंगे लाहौर के अंदर और ज़ाहिर है वो भी हम उस बाद में अपलोड कर देंगे। इसके अलावा अगर आप ये देखें कि जो हमने ये लेक्चर्स रिकॉर्ड करवाए हैं आपको तमाम जो पास पेपर्स हैं सीएसएस के उसमें से जो मुख्तलिफ क्वेश्चंस हैं आपके वो अटेम्प्ट हो सकते हैं अगर आप इन वीडियोस को जो है वो देखते हैं। अब हम चलते हैं आज के हमारे पॉलिटिकल थिंकर की तरफ। इस्लामिक पॉलिटिकल थिंकर्स जो इब्न खुल्दून हैं कि इब्न खुल्दून ने किस तरह से जो है वो अफ्रीकन ख़ास तौर पर नॉर्थ अफ्रीका के अंदर जो है वो अपनी एक मुस्लिम जो है वो आइडियोलॉजी प्रेजेंट की और उसको किस तरह से इब्न खुल्दून ने किस तरह से जो है वो अपनी एक असबिया का कॉन्सेप्ट दिया और उसको किस तरह से इम्प्लीमेंट किया। इब्न खुल्दून का एक शॉर्ट सा इंट्रोडक्शन होना बहुत ज़रूरी है। इब्न खुल्दून जो है बेसिकली जो है वो यमन से माइग्रेट करके उंदलस की तरफ या स्पेन की तरफ गए और फिर वहाँ से इजिप्ट और नॉर्थ अफ्रीका और इन इलाकों में रहे और बहुत सारे ओहदों पर ये रहे। काज़िल क़ज़ात रहे यानी चीफ जज के तौर पर इन्होंने काम किया और इसके अलावा एक जूरिस्प्रूडेंट के तौर पर काम किया, एक हिस्टोरियन के तौर पर काम किया, एक पॉलिटिकल इकोनॉमिस्ट के तौर पर आइडियाज़ प्रेजेंट किए, एक सोशोलॉजिस्ट जो है वो सोशोलॉजी के माहिर के तौर पर काम किया। इनकी जो शुरा आफाक बुक हमें मिलती है वो है हिस्ट्री ऑफ द सिविलाइजेशन या किताबुल इबार। किताबुल इबार का मतलब पूरी की पूरी एक ह्यूमन हिस्ट्री के ऊपर उन्होंने जो है अपनी रिकॉर्ड की और उसको एक हिस्ट्री के पर्सपेक्टिव में प्रेजेंट करने की कोशिश की। उसका जो इंट्रोडक्शन है
وہ ہمیں کوئی 700-800 پیجز کا مل جاتا ہے، جس کو مقدمہ ابن خلدون کہا جاتا ہے۔ وہ مقدمہ ابن خلدون ہی دراصل مین کرکس کے طور پر آج زیادہ تر اسٹڈی کیا جاتا ہے، اور ہمیں مین آئیڈیاز جو ہیں وہ وہاں سے مل جاتے ہیں۔ ابن خلدون کی اگر ذاتی کیپیسٹی میں آپ دیکھتے ہیں تو میں یہ بات کہنے میں کوئی تردد محسوس نہیں کروں گا کہ ہی واز این ایول جینیس، کہ تھوڑے سے ٹائم پیریڈ کے اندر بہت ساری ریاستوں کے ایڈوائزرز کے طور پر کام کیا، اور سلطنت کے امور کو دیکھا، ان کے جو حاکم وقت تھے ان کو گائیڈ کیا، ایون کہ تیمور لنگ، جس کو ایون ہم تیمور لنگڑا بھی کہتے ہیں، اس کو بھی ایڈوائز کیا گیا، اور بہت ساری باقی ریاستوں کے اندر جو ہے اس کو کیا۔ مین جو اس کی پولیٹیکل آئیڈیالوجیز کی کانسیپٹ کی بنیاد بنتے ہیں وہ بربر قبائلز بنتے ہیں۔ نارتھ افریقہ کے اندر بربر قبائل نے کس طرح سے اپنی ایک وحشی زندگی سے، کس طرح سے ایک جو ہے ان ریگولیٹڈ لائف سے، یا بدوا کی لائف سے، یا ایک رورل علاقوں سے اٹھ کر انہوں نے سیولائزیشن ایک جو ہے وہ اپنی اسٹیٹ کی اسٹیبلشمنٹ کے طور پر کام کیا، پھر ان کی ویکنیس کیسے ہوئی، اس کو اس نے امپیریکل ایویڈنس کے طور پر جو ہے وہ ایک آبزرو کیا، اور اس کے بعد اپنے آئیڈیاز پریزنٹ کیے۔ اس کے اگر اوپر ہم دیکھتے ہیں کہ جو 2-3 مین اس کے آئیڈیاز ہیں، اس میں سب سے پہلا جو اس کا مین آئیڈیا ہے وہ ہے اسبیہ کا کانسیپٹ، جس کو ہم سوشل سولیڈیرٹی بھی کہتے ہیں، جس کو گروپ تھنکنگ بھی کہا جا سکتا ہے۔ یعنی ایک پوری کی پوری جو ایک ریاست کے لوگ ہیں ان کی ایک گروپ مینٹلٹی کیا ہو سکتی ہے، یا جس کو موڈیفیکیشن کے ساتھ ہم ایون نیشنلزم بھی جو ہے وہ ان ون سینس اور ادر وے ہم اس کو جو ہے وہ کہہ سکتے ہیں۔ اسبیہ جو ہے دراصل یہ عربک ورڈ ہے، اور اسبیہ کا مطلب تعصب، اور تعصب کا مطلب تنگ نظری۔ یہ تنگ نظری نہیں ہے، اس کا مطلب ہے کہ آپ کے اندر سوشل بانڈ کیا ہے، لوگوں کے اندر ایک کشش والی جو فورس ہے، اٹریکشن کی فورس کیا ہے، جو پورے کے پورے گروپ کو جو ہے وہ فورس اور سٹرینتھ پرووائڈ کرتی ہے، اور اس سٹرینتھ کی بنیاد پر آپ بہت ساری ریاستوں کو کنکر کرتے ہیں، اپنا رول اسٹیبلش کرتے ہیں، ایکسپینڈ کرتے ہیں، ایون کولونائز کرتے ہیں، اپنا جو ہے وہ ریاستی ڈھانچہ وہاں امپلیمنٹ کرتے ہیں اور ان کو محکوم کرتے ہیں۔ ابن خلدون کا یہ ماننا ہے کہ اسبیہ وہ فورس ہے جو کہ مختلف ریاستوں کے عروج و زوال کی داستان ہے، جو ڈاؤن فال اور جو ایک ریاست کی جو اپرائز ہے اس کی طرف جو ہے وہ مین چیز اس کے اندر اسبیہ ہے۔ اسبیہ پیدا کیسے ہوتی ہے؟ اس کا یہ خیال ہے کہ انتہائی بنیادی اور نامساعد حالات کے اندر جب لوگ بہت زیادہ محنت اور مشقت اور دیہی زندگی یعنی رورل لائف جس کو وہ بدوا کی زندگی کہتا ہے، اس میں جا کر جو ہے وہ سٹرگل کرتے ہیں، تو ان کے درمیان ایک سولیڈیرٹی، ایک بانڈ بنتا ہے جو ایک سٹرینتھ پرووائڈ کرتا ہے۔ تو اس وقت تک جو ان کا حاکم وقت ہوتا ہے وہ بھی ان کا ایک لیڈر کے طور پر کام کرتا ہے، نہ کہ ان کے حکمران کے طور پر کام کرتا ہے۔ وہ اس کی رسپیکٹ کرتے ہیں، اس کی تمام جو کمانڈمنٹس ہیں اس کو ابائڈ کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ سٹرگل کر کے ایک ریاست اسٹیبلش کرنا، یہ ایک سویلائزیشن اسٹیبلش کرنا، یہ پوری کی پوری جو ایک سماجی ایک ریاست کا ایک اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی جو ہے وہ جدوجہد کرتے ہیں۔ اب یہ اسبیہ کچھ ٹائم پیریڈ کے بعد جب آپ ریاست کو اسٹیبلش کر لیتے ہیں تو پھر یہ ویک ہونا سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ اس کی وجوہات کیا ہیں؟ کچھ ٹائم پیریڈ تک تو یہ انیشیٹ ہوتی ہے، پھر اس کا رائز ہوتا ہے، پھر یہ پیک پر پہنچتی ہے، پھر اس پیک کے بعد جو ہے آہستہ آہستہ جو ہے وہ ڈکلائن کی طرف، اور الٹیمیٹلی اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ تو یہ جو قوموں کے عروج و زوال کی داستان ہے، دراصل اس کے پیچھے جو فورس اپلائی ہوتی ہے وہ ہے اسبیہ۔ اسبیہ وہ فورس ہے جو تمام کے تمام اس لوگوں کو، یہ گروپ کو متحد کیے ہوئے ہے۔ وہ آہستہ آہستہ ختم کیوں ہوتی ہے؟ ابن خلدون یہ سمجھتا ہے کہ جب تمام لوگ جو ہے وہ بدوا لائف سے حاضرہ لائف کی طرف، مدنی زندگی کے اندر سویلائزیشن کی طرف، ایک لگزریس لائف کی طرف یا ایک پرفیکشن کی طرف آتے ہیں، تو وہ آہستہ آہستہ اپنے ان بنیادی خیالات اور تصورات اور اس فورس کو بھول جاتے ہیں، اور ان کے انٹرنل ڈیفرنسز آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس کو بہت سارے لوگ جو ہیں وہ پاکستان کی ہسٹری کے اوپر بھی اپلائی کرتے ہیں۔ محمد علی جناح کی سرپرستی کے اندر مسلمانوں نے جس طرح سے جدوجہد کی، اور پھر وہ جدوجہد اور اس کو قائد نے لیڈ کیا، اور الٹیمیٹلی آپ ایک ریاست کے حصول میں کامیاب ہوئے۔ لیکن اس کے بعد آپ 1947 سے 56 تک تمام کانسٹیٹیوشنل ڈیولپمنٹس دیکھ لیں، جس طرح سے پرائم منسٹرز کو ٹائم اینڈ اگین ہٹایا گیا، جس طرح سے نہرو کہتا ہے کہ میں
اتنی شاید دھوتیاں تبدیل نہیں کرتا جتنا کہ پاکستان کے پرائم منسٹر جلدی چینج ہوتے ہیں. تو یہ تمام کے تمام جو بعد میں ہمیں پولیٹیکل ڈی جنریشن یا انسٹیٹیوشنل بلڈنگ جو ہے نہیں ملتی، اس کی بنیادی وجہ کیا ہے کہ وہ فورس جو اسلام کے نعرے کے اوپر ہمیں متحد ہو کر ایک ریاست کے جو ہے وہ حصول کے طور پر ملی، یا ہم ایک اسلامک تجربہ گاہ بنانا چاہتے ہیں، لیکن جو ہی ہم نے ریاست بنائی اس کے فوراً بعد ہم اردو، بنگالی، ہم بلوچی، ہم پٹھان، پختون، ان نعروں کے اوپر اور اردو اور نان اردو سپیکنگ اس کے اوپر اختلافات کرتے ہیں. تو یہی چیز عصبیہ کی ہے. کوئی بھی ریاست ہے وہ الٹیمیٹلی انہی مراحل سے گزرتی ہے. اب کیا یہ عصبیہ ہمیشہ کے لیے یہ کوئی ایسا طریقہ کار ہے کہ ہم اس کو اوائڈ کر سکیں کہ اس کی ڈی جنریشن نہ ہو یا اس کا انحطاط نہ ہو؟ ابن خلدون سمجھتا ہے کہ یہ نیچرل ہے، یہ نیچرل ایک فینومینا ہے. ایک ریاست کا عروج آئے گا، ایک فرد کا، قبیلے کا، ایک ریاست کا عروج آئے گا اور الٹیمیٹلی جو ہے وہ زوال کی طرف جائے گا. اس میں ٹوٹل ٹائم کتنا درکار ہوگا؟ ابن خلدون سمجھتا ہے کہ 120 ایئرز یعنی 40 ایئرز کے 3 جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ فیزز ہوں گے اس کے اندر. یہ ٹائم پیریڈ کچھ ایکسپینڈ ہو سکتا ہے، 150 ایئرز ہو سکتے ہیں، 90 ایئرز ہو سکتا ہے، لیکن الٹیمیٹلی کوئی بھی ایسا ہمارے پاس ریگولیٹری چیز نہیں ہے جس سے ہم اس کو اوائڈ کر سکیں یا اس کو ختم کر سکیں کہ ہم اس عصبیہ کی ڈی جنریشن کو نہیں ہونے دیں گے یا اس ریاست کو جو ہے وہ ہم اس زوال کی طرف نہیں جانے دیں گے. یہ کہتا ہے نیچرل فینومینا ہے اور اس کے بعد کچھ دیر کے بعد دوسری ریاست جو ہے وہ جنم ہوگی. اس کے ساتھ ہی اگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس عصبیہ کے کانسیپٹ کو، تو ابن خلدون کا اگر آپ نیکسٹ کانسیپٹ دیکھتے ہیں تو وہ خاص طور پر ہمیں جو ہے یہی رائز اینڈ فال کے حوالے سے ملتا ہے. اس رائز اینڈ فال کے اندر کتنی جنریشنز انوالو ہوتی ہیں؟ ابن خلدون یہ سمجھتا ہے کہ اس کے اندر 4 جو ہے وہ آپ کی جو جنریشنز ہیں وہ انوالو ہوتی ہیں، اور اس کے اندر 5 ایسی سٹیجز آتی ہیں. جیسا کہ 5 سٹیجز کیا ہیں؟ شروع سے اس کی جو ہے وہ برتھ ہوتی ہے، پھر اس کا جو ہے وہ آہستہ آہستہ ایک ترقی کی طرف، ڈیولپمنٹ کی طرف جاتا ہے، ایک پیک کی طرف، پھر ایک ڈکلائن کی طرف، اور الٹیمیٹلی جو ہے وہ مکمل طور پر اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. یہ سٹیجز ہیں. اور جنریشنز، فرسٹ جنریشن، سیکنڈ اور تھرڈ اور اس کے بعد فورتھ. فرسٹ جنریشن کے اوپر ابن خلدون سمجھتا ہے تمام کے تمام لوگ جو ہے وہ ایک سوشل سولیڈیریٹی یا گروپ تھنکنگ کی صورت میں سوچتے ہیں اور اپنے حاکم میں وقت کو ایک اسٹرینتھ پرووائڈ کرتے ہیں، اور وہ بھی ان کے لیے تمام مٹیریل جو یا اسائشیں ہیں یا لگژریز ہیں وہ پرووائڈ کرنے کی کوشش کرتا ہے. جب آپ بدوی زندگی کی طرف جاتے ہیں، جب سویلائزیشن بہتر ہوتی ہے، الٹیمیٹلی کیا ہوتا ہے کہ وہ حاکم وقت اور تمام کے تمام لوگ جو ہیں وہ زیادہ ایزی ہو جاتے ہیں، وہ زیادہ تر لگژریز کو پسند کرتے ہیں، وہ مونومنٹس، وہ ہسٹوریکل پلیسز بناتے ہیں، وہ فن فیلز کی طرف جاتے ہیں، وہ اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ اسٹیبلش کرنا شروع کرتے ہیں کہ جس سے وہ اپنے آپ کو زیادہ سے زیادہ خوشی پرووائڈ کر سکیں، آسانی کے ساتھ زندگی رہ سکیں. وہ جو سٹرگل تھی، جو کہ آپ نے ایک کوشش اور جدوجہد کی تھی، وہ آہستہ آہستہ ریاست کے حصول کے بعد ختم ہو جاتی ہے، اور جو تھرڈ جنریشن آتی ہے وہ اس کو مکمل طور پر وہ تمام کی تمام اس کی جو ڈکلائن ہے اس کی ایک بنیادی وجہ بنتی ہے، اور وہ اس کوشش کو چھوڑ دیتی ہے کہ جو ہم ایک ریاست کی حصول اور سویلائزیشن کو بہتر کرنے کی طرف لے کر جاتے ہیں. تو دراصل ضروری نہیں ہے کہ یہ پوری کی پوری 4 جنریشنز ہی یہ کام کریں اور اس کے بعد ایک جو ہے وہ اس کا فال ہو. نون فال ہونا لازم ہے، نیچرل ہے، اٹ از باؤنڈ ٹو اکر، لیکن کب ہوتا ہے اور کتنا ہوتا ہے یہ ٹائم جو ہے وہ ویری کر سکتا ہے. وہ 90 ایئرز بھی ہو سکتا ہے، 120 ایئرز کے بعد بھی ہو سکتا ہے، اور اسی چیز کو آج بھی ہم ڈکلائن کی صورت میں پریزنٹ کرتے ہیں. یعنی ابن خلدون کا جو بنیادی تھیسس ہے وہ ہے انٹرنل کانفلکٹس لیڈ ٹوورڈز ڈی جنریشن. یعنی ریاست کے اندرونی مسائل جو ہیں وہ دراصل کمزور کرتے ہیں ریاستوں کو، چاہے وہ انارکی، سیول وار یا کلیشز کی صورت میں ہو. بیرونی جو ایلیمنٹس ہیں یا ایکسٹرنل فیکٹرز ہیں وہ اتنا زیادہ جو ہے وہ نہیں کرتے، جبکہ انٹرنل فیکٹرز زیادہ فورس کرتے ہیں. پاکستان کی اگزامپل، ایون انڈیا کے اندر آج کل جو کہ مودی کر رہا ہے اور اس کے اندر جو مسائل چل رہے ہیں آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. مختلف آپ کے پاس جو ہے وہ اگزامپلز ہیں. اس کے بعد جو نیکسٹ اس کے اوپر کویسچن آتا ہے سیسس کے اندر بھی، وہ کویسچن آتا ہے کہ ابن خلدون جو ہے وہ پولیٹیکل اکانومی کے اوپر بہت
اس نے کام کیا ہے، بہت زیادہ جو ہے وہ اس کا کنٹریبیوشن ملتا ہے، اور ہسٹوریکلی یہ اس چیز کو ایویڈنسز کی بنیاد پر اور جو ہے وہ بہت سارے مشاہدے کے ذریعے یہ اس چیز کو ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ پولیٹکس اور اکانومی آپس میں انٹر لنکڈ ہیں. پولیٹیکل اکانومی یعنی اکانومی جو ہے وہ افیکٹ کرتی ہے پولیٹکس کو، اور پولیٹکس کا ایک اثر ہوتا ہے اکانومی کے اوپر. ریاست مضبوط ہے تو اکانومی بہتر ہوگی، اور اگر اکانومی بہتر ہے تو الٹیمیٹلی آپ کی ریاست جو ہے وہ بھی پاورفل ہوتی جائے گی. یعنی پولیٹکس اور اس کا جو انٹر لنک ہے، جو انٹر پلے ہے پولیٹکس اور اکانومی کا، یہ ہمیں تمام ریاستوں کے اندر جو ہے وہ نظر آتا ہے. پولیٹیکل اکانومی اور ابن خلدون کا پریزنٹ کیے گئے مختلف جو آئیڈیاز یا خیالات ہیں، اس کو ایون یورپ نے بہت زیادہ ایکسپینڈ کیا، اس کے اوپر کام کیا. ابن خلدون نے ایک آئیڈیا دیا کہ آپ جو ہے وہ ٹیکسز کی جو ریشو ہے وہ کم وصول کیا کریں، لیکن اس کا نیٹ جو ہے وہ بہت براڈ ہونا چاہیے. یعنی آپ اگر 2 روپے 5 روپے 100 1000 روپیہ اگر آپ تھوڑا ٹیکس لے رہے ہیں تو آپ کو زیادہ لوگ جو ہے وہ ٹیکس دیں گے، اور ریونیو کی کلیکشن جو ہے وہ زیادہ ہوگی. اور اگر آپ جو ہے وہ ٹیکسز زیادہ لیتے ہیں تو اس کا نیٹ بہت کم ہو جائے گا، تو ٹوٹل ریونیو آپ کے پاس کم ہوگا. اسی کو بعد میں جو ہے وہ لیسر ایک کرو کے طور پر پریزنٹ کیا جاتا ہے، جس کے اوپر لیسر نے کام کیا، اور خاص طور پر ہمیں جو ہے وہ رونلڈ ریگن جو ہے وہ اس کے اوپر کام کرتا ہوا نظر آتا ہے. یہ وہ خیالات ہیں اکانومی کے بارے میں جو پولیٹکس کے اوپر جو اثر انداز ہوتے ہیں، وہ آج کے اوپر بھی نظر آتے ہیں. اس کے علاوہ اکانومی اور پولیٹکس کے انٹر پلے کے اوپر ابن خلدون کا یہ خیال ہے کہ ایک تو سرکولیشن آف منی ہونی چاہیے، منی کی کانسنٹریشن یا ارتکاز نہیں ہونا چاہیے، جو کہ انتہائی ماڈرن کانسیپٹ ہے، اور ہمیں اکانومی کے پرسپیکٹو میں یہ کانسیپٹ جو ہے وہ نظر آتا ہے. اس کے بعد جو ہے ہمیں جو سلیریڈ کلاس ہے ان کی سیلریز جو ہیں وہ ہمیں ان کی ضروریات کے مطابق کرنی چاہیے. بیلنسڈ بجٹ ہونا چاہیے. بجٹ کے اندر ہمارا جو ایکسپینڈیچر ہے اور ہماری جو انکم ہے اور ہمارا جو اخراجات ہیں اس کو ہم نے سنکرنائز کرنا ہے، اس کو دیکھنا ہے کہ ہم کس طریقے سے جو ہے وہ کر سکتے ہیں. اس کے بعد جو آپ کی رولنگ کلاس ہے وہ بزنس ایکٹیویٹی سے دور رہے. کیوں دور رہے؟ کیونکہ جو آپ کی رولنگ کلاس ہوتی ہے اس کے پاس پاور ہوتی ہے. جب پاور ہوتی ہے اور ساتھ وہ کوئی بھی کاروبار کرتا ہے، بزنس کرتا ہے، اس کا مطلب ہے وہ اس کو مونوپلائز کرتا ہے، اور مونوپلی الٹیمیٹلی ایکسپلائٹیشن کی طرف لے کے جاتی ہے. تو ابن خلدون کا اس پولیٹیکل اکانومی کے کانٹیکسٹ میں ایک یہ بھی خیال ہے کہ جو رولرز ہیں، جو حاکم وقت ہے، وہ بزنس ایکٹیویٹیز کے اندر جو ہے وہ انوالو نہ ہو، بلکہ وہ صرف اور صرف ریگولیشن کرے. اگر حاکم وقت یا رولر یا جو حکمران طبقہ ہے اگر وہ کام کرے گا تو کلیش آف انٹرسٹ آئے گا. پبلک آفس آپ کا کچھ ڈیمانڈ کرتا ہے، آپ کی ذاتی حیثیت کچھ اور ڈیمانڈ کرتی ہے، یعنی نجی اور سرکاری حیثیت میں آپ کی کلیش آف انٹرسٹ ہے. آج آپ اگر مختلف ریاستوں میں دیکھتے ہیں، ایون پاکستان میں کرپشن کا جب مانترا پریزنٹ کیا جاتا ہے تو مین یہی کانسیپٹ دیا جاتا ہے کہ پبلک آفس ہولڈر جو ہے وہ اگر کاروبار اور مختلف چاہے وہ کسی طرح کا بھی کاروبار ہے اس کو مونوپلائز نہ کرے تاکہ وہ اپنی ریاستی پاور کو استعمال نہ کرے. تو یہ پولیٹیکل اکانومی کا کانٹیکسٹ جو ابن خلدون نے دیا. تو یہ جو 3 میجر کانسیپٹس ہیں، اسبیہ کا ہے، یا سوشل سولیڈیریٹی کا کانسیپٹ ہے، یا رائز اینڈ فال آف دا نیشنز ہے، یا اس کے بعد یہ پولیٹیکل اکانومی کا کانٹیکسٹ ہے، ان 3 کے اوپر جو ہے وہ کویسچن پوچھا جاتا ہے. اور ہوپ فلی جیسا کہ یہ ویڈیو اور اس سے پریویس جو پولیٹیکل تھنکرز ہیں، ان تمام میں سے لازمی طور پر آپ کو تمام کے تمام جو کویسچنز ہیں وہ آپ کے وہ اٹیمپٹ ہو سکتے ہیں، اور آپ ان کے لیے یہ مکمل طور پر ایک جو ہے وہ آپ کو ہیلپ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ بھی جو ہمارے احتشام جان بٹ صاحب بنائیں گے ویڈیوز پولیٹیکل کانسیپٹس کے اوپر اور پولیٹیکل ایڈیالوجیز کے اوپر، ہماری یہ کوشش ہے مکمل طور پر کہ جو بھی ہم ویڈیوز، چاہے یہ شارٹ ویڈیوز بھی ہیں، لیکن اس کے ذریعے ایٹ لیسٹ جو سی ایس ایس کا اسٹوڈنٹ ہے وہ اس قابل ہو جائے کہ وہ اپنے جو کویسچن ہے اس کو سی ایس ایس ایگزام کے حوالے سے مکمل طور پر پریپیئر کر سکے اور اس کو اٹیمپٹ کر سکے. اور یہ جو ایک وقت ہے کرونا وائرس کا اور ایپیڈیمک کا، اس ٹائم پیریڈ کے اندر ہم اس طریقے سے لوگوں کے پاس جو ہے وہ نالج شیئر کر سکیں اور ان کو اس قابل کر سکیں کہ وہ اپنے ایگزام کے حوالے سے جو ہے وہ اپنی تیاری کریں. تو انشاءاللہ جو باقی ویڈیوز ہیں کانسیپٹس اور ایڈیالوجیز کے اوپر وہ واٹس ایپ جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، اور ہماری کوشش رہے گی کہ اس طرح کی جو ہم ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں. بہت شکریہ.